अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त बड़ी हलचल मची हुई है। आज एक ख़बर मैंने आपको चौधरी परवेज़ इलाही के हवाले से पिछली व्लॉग में बताई कि IMF और यूरोपीय यूनियन के वफूद इमरान खान से मिलने अडयाला जेल आते हैं। ये ख़बर ज़ाहिर है कि चौधरी परवेज़ इलाही ने दी थी, जबकि इससे पहले ना कोई सरकारी सतह पर और ना ही IMF की जानिब से कोई बात हुई और ना ही कोई विजुअल्स आए कि ये मुलाकात कब हुई, कैसे हुई। ज़ाहिर है अंदर से ही खबर आई। अब इस अपडेट के बाद आज अमरीकी वफद अडयाला जेल पहुंचा है, लेकिन अमरीकी वफद के पहुंचने की ये ख़बर हर तरफ फैली हुई है। मैं आपके सामने मीडिया की ख़बर रख देता हूं, इससे आप ख़ुद अंदाज़ा लगा लीजिएगा। दुनिया न्यूज़ की ख़बर है कि अमरीकी वफद का सेंट्रल जेल अडयाला रावलपिंडी का हंगामी दौरा। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर यूरोपीय यूनियन, IMF और उसके बाद आज अमरीकी वफद आया है, ये अडयाला जेल ही इन सब की मंजिल क्यों है जहां पर इमरान खान कैद हैं। तो दुनिया न्यूज़ ने लिखा है कि जेल ज़राए के मुताबिक सेंट्रल जेल अडयाला का दौरा करने वाले अमरीकी वफद में ग्रेग एडवर्ड, रॉबर्ट फ्रैंकलिन, डोनाल्ड सोजलो और मार्क राइस और पीटर रिच शामिल हैं। फिर उन्होंने कहा कि जेल में जो सहूलियात मुयस्सर हैं उन सहूलियात के बारे में अमरीकी वफद को ब्रीफ किया गया। अब एक बात समझने वाली है कि अमरीकी वफद का पाकिस्तान की जेल से या पाकिस्तान की जेल में मिलने वाली सहूलियात से क्या ताल्लुक़ है। आप ज़रा इस चीज़ को समझने की कोशिश कीजिएगा। ये ऐसे ही है जैसे कोई भी सरकारी मुलाकात होती है तो बताया जाता है कि मुल्की सलामती और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। ये वो लाइन है जो हम बरसों से सुनते आ रहे हैं। बिल्कुल ऐसी ही सूरत हाल यहाँ पर दिखाई दे रही है। अब अमेरिका का ओवरऑल पाकिस्तान में इंटरेस्ट देखा जाए तो आप जानते हैं कि अमरीकी सफ़ीर पिछले महीनों में चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात कर चुके हैं, फिर वज़ीर आज़म से उनकी मुलाकातें होती हैं, निगरान सेटअप के साथ वो इंटरेक्ट करते हैं। अब अचानक अडयाला जेल ही क्यों? इलेक्शन से पहले पहले ये सारा कुछ होना और ये अचानक हलचल होना बताता है कि कुछ न कुछ पर्दों के पीछे ज़रूर चल रहा है। अब जब पर्दों के पीछे चल रहा होता है तो वो कुछ न कुछ या काफ़ी कुछ दिनों के बाद ज़रूर बाहर आ जाता है। लेकिन अगर किसी का ख्याल है कि ये सब करने के बाद इमरान खान कोई समझौता, कोई डील कर लेगा या कोई मुल्क से बाहर चले जाएगा, ये नहीं हो सकता। अभी कल मैंने आपसे इमरान खान का एक पैगाम शेयर किया था कि न डील चाहिए न ढील चाहिए, सारी ज़िंदगी भी जेल में गुजारने के लिए मैं मुकम्मल तौर पर तैयार हूँ। ये इमरान खान का पैगाम था। तो अमेरिका की अडयाला की हद तक ये ख़बर है, जबकि इसके बाद आज दूसरी ख़बर बरतानिया से मुतल्लिक है। ये तमाम ममालिक जिसमें यूरोपीय यूनियन, अमेरिका और बरतानिया है, इनका पाकिस्तान के अंदर काफ़ी असर व रसूख है। उसकी बहुत सारी वजूहात हैं, उस पर हम तारीख़ी तौर पर देख सकते हैं। आज बरतानिया की पाकिस्तान में जो हाई कमिश्नर हैं जैन मैरिएट, वो जाती उम्रा पहुंची और उन्होंने वहाँ पे नवाज़ शरीफ और मरीम नवाज़ से मुलाकात की है। अब ये सब कुछ अचानक से होना कि कोई अडयाला जेल पहुँच रहा है, कोई जाती उम्रा पहुँच रहा है, तो इस सारी पिक्चर को जब आप स्टडी करने की कोशिश करेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि कुछ पर्दों के पीछे ज़रूर चल रहा है, कुछ ना कुछ पक ज़रूर रहा है। वो क्या चल रहा है ज़ाहिर है उसके बारे में प्रिडिक्ट करना अभी कबल वक्त होगा, लेकिन बहरहाल आपको इन अपडेट से आगाह करना बहुत ज़रूरी है। तो ये सब कुछ इस वक्त हमें होता दिखाई दे रहा है। दूसरी जानिब एक और ख़बर बड़ी अहम है। काजी फ़ाइज़ ईसा, एक मुंसिफ का काम होता है कि वो इंसाफ करे, लेकिन जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा अपना स्कोर सेटल करने से नहीं निकल पा रहे। वो जनरल फैज़ हमीद के मुतालिक स्कोर सेटल करना चाहते हैं, वो जनरल बाजवा से मुतालिक कोई गेम करना चाहते हैं और इमरान खान के हवाले से तो बिलखुसूस वो कुछ ना कुछ करना चाहते हैं। ये मेरा तासुर है और मेरा तासुर गलत भी हो सकता है। इमरान खान की साइफ़र केस में ज़मानत के हवाले से दरख्वास्त 2 हफ्ते से ज़ायद का वक्त हो चुका है, चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा की अदालत में पेंडिंग पड़ी है, नंबर भी लग चुका है, लेकिन समाअत के लिए वो मुकर्रर नहीं कर रहे। अब एक तो आज उन्होंने फैज़ाबाद धरना केस से मुतालिक तहरीरी हुक्मनामा जारी किया। उस तहरीरी हुक्मनामे में उन्होंने लिखा कि फैज़ाबाद धरने के फ़ैसले पर अमल दरामद ना होने से जो नाइंसाफ़ी हुई
اس کا خمیازہ قوم نے 9 مئی کے واقعات کی صورت میں بھگتا۔ بالکل ٹھیک ہے، یہ ان کی رائے ہے، لیکن سوچنے کی بات ہے کہ اب فیض آباد دھرنے اور 9 مئی کا آپس میں کیا تعلق ہے۔ لیکن چونکہ قاضی صاحب بڑے منصب پر ہیں، بڑے آدمی ہیں، اس لیے وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، وہ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، تو انہوں نے 9 مئی کو فیض آباد دھرنے سے جوڑ کر اپنی ایک رائے جو ہے وہ ظاہر کی ہے۔ جبکہ اس حد تک قاضی فائز عیسیٰ کے ہاتھ ضرور کھڑے دکھائی دیتے ہیں کہ اگر فیض آباد دھرنا کیس پر عمل درآمد نہیں ہوا تو وہ کوئی توہین عدالت کی کارروائی کرنے کا ارادہ نہیں رکھتے۔ یہ بالکل اسی طریقے سے ہے جیسے جنرل فیض حمید والا کیس ان کے پاس آیا۔ پہلے تو انہوں نے بڑے ریمارکس دیے اور اینڈ پر انہوں نے یہ کہا کہ متعلقہ فورم سے رجوع کیا جائے۔ اس پر لوگوں نے کہا کہ پہلے ہی آپ اسے متعلقہ فورم کی طرف ریفر کرتے اور بینچ نہ بناتے، آخر یہ سب کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب جانا ضرور چاہتے ہیں، لیکن فی الحال قاضی فائز عیسیٰ بالکل ایک پیج پر ہیں، جبکہ دوسری جانب عمران خان ہیں جنہیں پھر بھی امید ہے۔ ایون خبر یہ بھی ہے کہ شاہ محمود قریشی بھی سائفر کیس میں ضمانت کے لیے سپریم کورٹ رجوع کرنے جا رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب عمران خان نے بھی جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا 27 اکتوبر کا تفصیلی فیصلہ ہے ان کی ضمانت خارج کرنے کا، اس میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جسٹس عامر فاروق نے کیس کے میرٹس پر بھی گفتگو کی ہے۔ انہوں نے اس فیصلے کو چیلنج کر دیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر، اور کہا ہے کہ اس کیس میں حکم امتناع دیا جائے اور اس میں ہر قسم کی کارروائی روکنے کی استدعا کی گئی ہے۔ پھر ساتھ ہی انہوں نے یہ مقدمہ خارج کرنے کی استدعا بھی کی ہے۔ لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت سے اگر عمران خان یہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کو کوئی مثالی انصاف ملے گا، کوئی بڑا ریلیف ملے گا، تو میرے خیال سے یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی عدالت سے انصاف ضرور ملے گا، لیکن میرا خیال ہے کہ عمران خان کو نہ تو تیز انصاف ملے گا، نہ اس طرح سے ملے گا جیسے نواز شریف کو ملا ہے۔ عمران خان کو بہت ٹھنڈا، بہت تحمل سے، بہت باسی اور ٹائم گزارنے کے بعد ہی شاید کوئی ریلیف ملے۔ خیر، یہ وقت گزر جائے گا۔ اب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سپریم کورٹ بیکری آئٹم پر تو قیمتوں کے حوالے سے حکم دے رہی ہے، باقی چیزیں ظاہر ہے ان کی ترجیح کے اندر شامل نہیں ہیں۔ اب ایک اور ڈیولپمنٹ بھی سن لیجئے جو ملٹری کورٹ سے متعلق ہے۔ سندھ کی نگران حکومت جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر کی حکومت نے بھی ملٹری کورٹس کے معاملے میں سپریم کورٹ کے فیصلے کو چیلنج کر دیا ہے اور کہا ہے کہ اس کو غیر آئینی قرار دیا جائے۔ بالکل درست بات ہے، غیر آئینی قرار دینا بھی چاہیے، عدالتیں انصاف کرتی نظر آنی چاہیے، اور یہی بات آج صدر عارف علوی کر رہے تھے۔ وہ آج ایک امریکی جریدے کو انٹرویو دے رہے تھے، ان سے پوچھا گیا کہ عمران خان کے حوالے سے پوچھا گیا کہ کیا وہ انتخابات میں حصہ لیں گے یا نہیں لیں گے، تو انہوں نے کہا کہ یہ سب کچھ عدالتوں پر ہے اور انہیں عدالتوں سے انصاف کی توقع ہے، کیونکہ پاکستان انصاف کی بنیاد پر ہی قائم ہوا تھا۔ عدالتیں کیا کر سکتی ہیں؟ تحریک انصاف کو خیبر پختونخوا کے اندر پر مارنے کی اجازت نہیں ہے۔ جلسہ جلوس تو بڑی بات ہے، لیکن آج فضل الرحمان کا نوشیرہ میں جلسہ تھا، انہیں نہ صرف بھرپور سیکیورٹی دی گئی بلکہ مقامی سکول میں چھٹی بھی کروا دی گئی تاکہ کوئی پرابلم نہ ہو۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے، جبکہ عدالتوں میں آپ جائیں گے تو وہ کہیں گے ابھی کے مسائل کی بات نہ کریں۔ تو یہ ابھی فی الحال حالات و واقعات ہیں، لیکن خیر یہ وقت کا اتار چڑھاؤ جو ہے وہ چلتا رہتا ہے، وقت اچھا بھی ضرور آتا ہے اور عمران خان کا وقت بھی ضرور آئے گا۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔